یا سویا ہے کب سے مقدر میرا سویا سویا ہے کب سے اسے اب جگانے کو دل چاہے زندہ باد بھائی زندہ باد بہت عمدہ نعرے تکبیر نعرے رسالت عرض مقدس نعرے تکبیر نعرے رسالت زندہ باد مقدر میرا سویا سویا ہے کب سے مقدر میرا سویا سویا ہے کب سے اسے اب جگانے کو دل چاہتا ہے مقدر میرا سویا سویا ہے کب سے اور ایک شعر پیش کر رہا ہوں سماعت کریں ارشاد ارشاد جس کے دل میں مدینہ شریف کی محبت ہے شعر کو سننے کے بعد خاموش نہیں رہے گا سماعت کہہ دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ وہاں پر خدا کے براستے ہے رحمت وہاں جا کے تم بھو نہ جاؤ گے جنت وہاں جا کے تم بھو ایسی زمین آسمان جس کو چومے وہ ایسی زمین آسمان جس کو چومے وہی گھر بنا لوگ دلے چاہتا وہ ایسی زمین آسمان جس کو چومے وہ ایسی زمین آسمان جس کو چومے وہی گھر بنا لے کو دل چاہتا ہے وہ ایسی زمین آسمان جس کو چومے اور ایک شعر میں پیش کر رہا ہوں کربلا والوں کے حوالے سے سماعت کر ایک بار کہہ دے یا حسین ہر ایک ظلم اور دے دیکھے تیر سہ گئے یہی بول میدان میں نن اسے گئے کیا بات ہے بھائی زندہ ہر ایک ظلم اور دے دیکھے تیر سہ گئے یہی بول میدان وقوفی پہ اے حرم الناس تیری بے وقوفی پہ اے حرم الناس میرا مسکرا لے کو دلے زندہ باد بھائی بہت عمدہ ماشاءاللہ بہت عمدہ ماشاءاللہ بہت عمدہ زندہ باد تیری بے وقوفی پہ اے حرم الناس تیری بے وقوفی پہ اے حرم الناس اور میرے بڑے بھائی نقیب ہندوستان حضرت حافظ وقاری سرفراز احمد برکاتی صاحب قبلہ تشریف میں ان کی دعاؤں لے کر یہ شعر پیش کر رہا ہوں سماعت کریں ایک بار کہیں دے یا رسول یا رسول اللہ ہر ایک عشق کیا کہ دنیا میں دیکھی مگر میرے لب پر یہی بات آئی زندہ باد ہر ایک عشق کیا کہ دنیا میں دیکھے مگر میرے لب پر یہی بات آئے مگر میرے لب پر عشق کی آگ ایسی لگے گی تیرے عشق کی آگ ایسی لگے گی تیرے عشق کی آگ ایسی کہ جس میں میرا دل جلا لے کو دل چاہتا تیرے عشق کی آگ ایسی کہ جس میں میرا دل جلا
आता है नहीं चाहिए मुझको दुनिया की दौलत तेरे दर पे आ खजिले चाहता है नहीं चाहिए मुझको दुनिया की दौलत मेरे उस्ताज मोहतरम तशरीफ रखने हजरत अल्लामा क़ारी सारा मसअब बिल्ला उन्होंने फरमाइश की है मैं पेश कर रहा हूँ फरमाइश की दो शेर समाप्त करें एक बार कह दे या रसूल अल्लाह के फरिश्ते उन्हें कहले अल्लाह के फरिश्ते उन्हें के लिए अल्लाह के फरिश्ते उन्हें के लिए जन्नत को सजाया करते हैं अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए जन्नत को सजाया करते हैं अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए जन्नत को सजाया करते हैं अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए जन्नत को सजाया करते हैं कि अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए उनके लिए जन्नत को सजाया करते हैं जन्नत को सजाया करते हैं जो प्यारे नबी जो मेरे नबी जो सबके नबी की उल्फत में जो प्यारे नबी की उल्फत में मीलाद मनाया नारे तकबीर नारे रिसालत उर्से मुकद्दस मसलके आला हजरत नारे तकबीर नारे रिसालत जो प्यारे नबी की उल्फत में मीलाद मनाया करते हैं और आखिरी शेर करबल से सदाएं आती है सादात की अजमत को देखो करबल से सदाएं आती है सादात की अजमत को देखो करबल से सदाएं आती है करबल से सदाएं आती है सादात के अजमत को देखो करबल से सदाएं आती है सादात के अजमत को देखो के करबल से सदाएं आती है जनाबे गौहर अशरफी साहब किबला नारे तकबीर नारे रिसालत वाह वाह जिंदाबाद हमारे बड़े भाई गौहर अशरफी साहब किबला तशरीफ ला चुके हैं मैं इनकी दुआओं लेकर शेर पेश कर रहा हूँ समाप्त करबल से सदाएं आती है सादात के अजमत को देखो करबल से सदाएं आती है सादात के अजमत को देखो करबल से सदाएं आती है करबल से सदाएं आती है सादात के अजमत को देखो के करबल से सदाएं आती है करबल से सदाएं आती है सादात की अजमत को देखो
अजमा को देखो इस्लाम इस्लाम बचाने की खातिर इस्लाम बचाने की खातिर इस्लाम बचाने की खातिर वो सर को कटाया बचाने की खातिर इस्लाम बचाने की खातिर वो सर को कटाया करते हैं अल्लाह के फरिश्ते उनके लिए जन्नत को सजाया